बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज सदीक साहब और इनकी अहलिया बूढ़ी बीवी को इनके सगे बेटे ने घर से निकाल दिया था। सदीक साहब ने इमाम मस्जिद की मिन्नत समाजत करते हुए कहा कि हम दोनों को किसी फलाही अदारे में पहुंचा दें, और इमाम मस्जिद ने खुदा तरसी करते हुए एक फलाही अदारे में पहुंचा दिया। आप भी सुने सदीक साहब की कहानी इनकी ज़ुबानी। मेरा नाम सदीक सुबहानी है। मैं कराची के इलाके मच्छर कॉलोनी का रहने वाला हूँ। मेरी इकलौती औलाद मेरा बेटा है। मैंने जब से बेटे की शादी की फ़कत 1 माह मेरा बेटा मेरे साथ रहा। इसके बाद बीवी के कहने पर मेरे बेटे ने ख़ुद को हमसे अलग कर लिया और बीवी के साथ घर के ऊपर वाले पोर्शन में शिफ्ट हो गया। मैंने या मेरी बीवी ने अपने बेटे से किसी किस्म की शिकायत ना की, बल्कि इस बात पर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहे कि चलो आते जाते हुए हम अपने बेटे की शक्ल तो देख लेते हैं ना। तमाम वालिदैन को इनकी औलाद बेहद अजीज़ होती है, और ख़ास कर जिनके पास औलाद की सूरत में सिर्फ एक ही बच्चा हो, इनको और भी अजीज़ होती है। मेरा बेटा जुनैद सुबहानी भी मेरी इकलौती औलाद था। मेरे बेटे जुनैद सुबहानी की उम्र जब 4 साल थी तो मैं, मेरी बीवी और बेटा जुनैद मार्केट से वापस पैदल चलते हुए आ रहे थे। जुनैद अपनी माँ की उंगली पकड़कर चल रहा था और इनमें से मैं पीछे थोड़े फासले पर चलता हुआ आ रहा था। हम सीवरेज वाले गंदे नाले के किनारे पर चलते आ रहे थे। किनारे पर बेहद कचरा फैला हुआ था। अचानक जुनैद को कोई टूटा हुआ खिलौना नज़र आया तो वो माँ की उंगली छोड़कर खिलौना उठाने के लिए कचरे के ऊपर चला गया। बेख्याली में जुनैद का पाँव फिसला और वो गिरकर करवटें लेते हुए सीवरेज के इस नाले की तरफ जाने लगा। इससे बड़ी हैरत की बात यह थी कि मेरी बीवी ने बजाय मुझे आवाज़ देने या किसी और से मदद मांगने के, खुद भी अपने बेटे को बचाने के लिए बेटे के पीछे गंदे नाले में छलांग लगा दी। ये तक ना सोचा कि इस नाले में कितनी गलाज़त है, ना ही नाले की गहराई के मुतल्लिक सोचा कि खुदा न ख्वाहिस्ता अगर इस नाले में डूब जाऊंगी तो शायद मेरी लाश निकालने के लिए भी कोई इस गलाज़त से भरे हुए नाले में नहीं उतरेगा। जब जुनैद की माँ यानी मेरी बीवी ने नाले में छलांग लगाई तो मेरी नज़र बीवी पर पड़ गई। मैं भी दौड़कर नाले के किनारे पर पहुंचा और अंदर छलांग लगा दी, मगर नाले में गिरने से पहले मैंने देखा कि जुनैद अभी किनारे से लुढ़कता हुआ आ रहा है और मेरी बीवी किनारे के साथ पहुंचकर अपना दुपट्टा बिछाए खड़ी है। गंदी गैसेस की वजह से बमुश्किल सांसें ले रही है, मगर इसके बावजूद मेरी बीवी ने जुनैद को नाले में गिरने से पहले ही ममता की आगोश में समो लिया। मुकामी लोगों की मदद से हम लोग नाले से बाहर निकले और घर चले आए। घर पहुंचकर नहा धोकर गुस्ल करने के बाद भी जब मेरी बीवी की सांस लेने में दुश्वारी बरकरार रही तो मैं अपनी बीवी को लेकर डॉक्टर साहब के पास गया। डॉक्टर साहब ने कुछ टेस्ट लिख कर दिए। टेस्ट रिपोर्ट आने पर डॉक्टर साहब ने किसी जहरीली गैस का नाम लेते हुए बताया कि इस गैस की ज़्यादा मिकदार की वजह से आपकी बीवी के फेफड़े बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। मैं कुछ दवाएं दे रहा हूँ, ये आम हालात में तो नॉर्मल अंदाज में सांस ले सकेंगी, मगर तंग जगहों, ज़ोर आवर कामों या जिस्मानी चोट की सूरत में इनकी सांस फूल जाया करेगी और ज़्यादा देर तक इस हालत में रहने से इनकी मौत भी हो सकती है। मैं दवाएं लेने के बाद अपनी बीवी के साथ घर वापस आ गया। जब मेरी बीवी कुछ सेहतमंद हो गई और नॉर्मल अंदाज में सांस लेने लगी तो जुनैद के गिरने वाले वाक़या का जिक्र करते हुए मैंने अपनी बीवी से पूछा कि तुम बाहों पर दुपट्टा फैलाकर क्यों जुनैद के नीचे पहुंचने का इंतज़ार कर रही थी। तो मेरी बीवी ने गोद में सोए हुए अपने लाडले बेटे का माथा चूमते हुए मुझे जवाब दिया था कि मैंने बाहों में दुपट्टा डालकर जुनैद को दुपट्टे में इसलिए समो लिया था कि कचरे के ढेर पर से फिसल कर गिरने की वजह से कहीं खुदा न ख्वास्ता मेरे बेटे को पत्थर लगकर ज़ख़म ना हो गया हो, कांच या कोई लोहे की चीज़ चुभने से ज़ख़म न लग गया हो, और अगर ज़ख़म लग गया होगा और मेरा हाथ बेटे के पकड़ते हुए कहीं इसके ज़ख़म पर लग गया तो मेरे बेटे को तकलीफ़ होगी। मेरी बीवी के लफ्ज़ों से ममता की वाज़ह झलक नज़र आ रही थी। मेरा दिल बेसाख्ता भर आया, मेरी आंखों की नमी छा गई और मैं सोचने लगा कि मेरी माँ भी मुझे इतनी ही मोहब्बत करती होगी। काश आज मेरी माँ ज़िंदा होती तो मैं अपनी माँ के पाँव धोकर पीता। वही जुनैद जवान हुआ जहाँ तक मुमकिन था। इसकी तरबियत बेहतरीन तालीम और तरबियत की, और फिर जूँ ही इसकी शादी की, इसने शादी के 1-1.5 माह बाद ही हमसे अलहदगी कर ली और बीवी को लेकर ऊपर वाले पोर्शन में शिफ्ट हो गया।
پہلے سال ڈیڑھ تک وہ ہم سے بولتا رہا، ہماری خیریت پوچھتا رہا اور ہمارے پوچھنے پر اپنی خیریت بھی بتا دیتا، مگر بعد ازاں یہ سلسلہ بھی مفقود ہو گیا۔ کبھی ہم بے قرار ہو کر جنید کی خیریت پوچھ لیتے تو وہ ہتے سے اکڑ جاتا اور ہمیں غلیظ گالیاں اور مغالطات سناتا۔ آہستہ آہستہ جنید کے خوف کی وجہ سے ہم نے جنید سے اس کی خیریت پوچھنا چھوڑ دی۔ اب صبح صبح وقت تہجد اٹھ کر تہجد پڑھنے کے بعد ہم فجر کی نماز پڑھتے اور جنید کی خیریت اور سلامتی کے لیے دعائیں مانگنے لگتے۔ دعاؤں سے فارغ ہونے کے بعد منتظر نگاہوں کے ساتھ جنید کا گھر سے نکل کر دفتر جانے کا انتظار کرتے رہتے تاکہ اپنے بیٹے کی شکل دیکھ سکیں، اور اسی طرح واپسی پر بھی عصر کی نماز پڑھنے کے بعد ہم اپنے بیٹے کے آنے کے انتظار میں دروازے پر نظریں ٹکائے بیٹھ جاتے۔ اگر جنید مغرب کی اذان تک نہ پہنچتا تو جنید کی ماں کی نماز مغرب طویل ہو جاتی اور جنید کی سلامتی کے لیے نوافل پڑھنے لگتی۔ تب تک مصلے پر رہتی جب تک میں اسے جا کر جنید کی خیر خیریت سے واپسی کی خبر نہ دے دیتا۔ جنید کا دوسرا بیٹا پیدا ہوا تو جنید کی بیوی نے جنید سے کہا کہ اپنے والدین کو اوپر والے پورشن میں بھیج دو، کیونکہ وہ صرف 2 ہیں جبکہ ہم 4 لوگ ہیں۔ بچوں نے کھیلنا بھی ہوتا ہے، اوپر ایک ہی تو جگہ تنگ ہے، دوسرا بچوں کے سیڑھیوں سے گرنے کا ڈر لگا رہتا ہے۔ جنید نے بیوی کے کہنے پر ہمیں اوپر والے پورشن میں شفٹ ہونے کا حکم سنا دیا۔ میں نے اور میری بیوی نے لاکھ منتیں کیں، اپنے بیٹے کو سمجھایا کہ ہم بوڑھے لوگ ہیں، ہم بار بار سیڑھیاں اتر اور چڑھ نہیں سکتے، ہم بازار سے کچھ خرید کر لائیں تو اوپر لے جانا مشکل ہوتا، ہمارے بوڑھے ناتواں جسموں میں اتنی طاقت نہیں۔ میری بیوی نے یہ بھی کہا کہ اب سیڑھیاں چڑھوں تو میری سانس پھول جاتی ہے، مگر جنید نہ مانا اور ہماری دلیلوں کو محض بہانہ قرار دے دیا، یہاں تک اپنی بوڑھی ماں کے منہ پر 2-3 تھپڑ بھی جڑ دیے۔ ہم لوگ چپ چاپ اوپر شفٹ ہو گئے۔ اب بھی ہم منتظر نگاہوں کے ساتھ کھڑکی سے بیرونی دروازے پر نظریں جمائے جنید کے آنے اور جانے کے وقت کا دیدار کا انتظار کرتے رہتے، مگر جنید نے کبھی ہماری حالت نہ پوچھی۔ وقت گزرتا رہا، جنید کو اللہ تعالیٰ نے 4 بچوں، 2 بیٹوں اور 2 بیٹیوں سے نوازا۔ جنید کی بیوی نے اپنے بچوں کو ہمارے بارے میں الٹا سیدھا سکھا کر اپنے ساتھ ملا لیا، یوں اور جنید سے کہا کہ ہمارے بچے کہتے ہیں ہم نے اوپر والے پورشن میں کھیلنا اور پڑھنا ہوتا ہے، مگر ہمارے دادا دادی نہ ہمیں کھیلنے دیتے ہیں نہ پڑھنے دیتے ہیں۔ دوسرا، وہ دونوں اب بوڑھے ہو چکے ہیں، اپنے پورشن کی اچھی طرح صفائی بھی نہیں کرتے، جس کی وجہ سے سارے گھر میں بدبو پھیلی رہتی ہے۔ گھر میں جو بھی مہمان آتا ہے اس بدبو کے متعلق پوچھتا ہے تو مجھے شرمندگی ہوتی ہے۔ جنید جو آج تک بیوی کی مانتے آیا، اس نے اس بار بھی بیوی سے ہی اس مسئلے کا حل پوچھا تو بیوی نے کہا ان کو کسی فلاحی ادارے کے حوالے کر دو۔ جنید نے بنا جھجکے بیوی کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے والدین کو گھر سے چلے جانے کا مشورہ دے دیا۔ جب ہم نے جنید کی بات ماننے سے انکار کیا تو جنید نے تشدد کرتے ہوئے گھسیٹ کر ہم دونوں میاں بیوی کو دروازے سے باہر پھینک دیا اور کہا تم جیسی بدبو کی گٹھریوں کو میں گھر میں نہیں رکھ سکتا۔ جب ہمارے لاکھ منت سماجت پر بھی جنید ہمیں گھر میں رکھنے پر راضی نہ ہوا تو مجبوراً ہم لوگ امام مسجد کے پاس آئے اور اس کی منت سماجت کی تو اس کے ریفرنس سے ایک فلاحی ادارے میں جگہ مل گئی۔ ہم لوگ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی فلاحی ادارے میں رہ رہے ہیں۔ میں اپنی اس کہانی میں آپ لوگوں کو نصیحت کرتا ہوں، قرآن و احادیث میں والدین کی خدمت و اطاعت کا حکم دیا گیا، اور والدین کی خدمت والدین کی قربانیوں کی خاطر نہ صحیح اپنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا سمجھ کر ہی کر دیا کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے۔